बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान दुनिया की निगाहों का मरकज़ बन चुका है। पाकिस्तान इस वक्त नाज़रीन किस किस्म के ख़जाने जो है वो उगलने वाला है, जिसकी वजह से अमेरिका समेत मॉडर्न वर्ल्ड की नज़रें पाकिस्तान पे है। इकोनॉमिस्ट ने एक रिपोर्ट जारी की है, उसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन कराची में भारत की खुफिया एजेंसी रॉ को एक बड़ा धचका लगा है और असल कहानी जो है वो भी खुलकर सामने आ गई कि असल में बलूचिस्तान के अंदर और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर जो दहशत गर्दी की लहर है, इसके पीछे असल हकायक क्या हैं। ये तमाम तर डिटेल्स नाज़रीन आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की बड़ी लहर शुरू हो चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों के अंदर जो पाक अफगान बॉर्डर का जो एरिया है, वहाँ पे उस पूरी चेन में जो दहशत गर्दों की जानिब से कार्रवाइयाँ जारी हैं, उसके पीछे अगर आप ये समझते हैं कि मकसद सिर्फ ये टीटीपी के दहशतगर्द जो हैं वो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं, तो ऐसा नाज़रीन नहीं है, बल्कि हकायक जो है वो कुछ और तरह के हैं। आज नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बड़ा लंबा चौड़ा ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने इंकशाफ किया कि जो चाइना है उसने एक तो अमेरिका के लिए जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उन पर पाबंदी लगा रखी है, और अब जो है उन्होंने जो दीगर ममालिक हैं उन्हें खतूत लिखे हैं और खतूत लिख कर कहा है जिनको ये रेयर अर्थ मिनरल्स चाहिए हों वो डायरेक्ट चाइना से रब्ता करें। हमने अमेरिका को मुकम्मल तौर पे जो है वो जवाब दे दिया है। तो अब नाज़रीन अमेरिका के लिए जो है वो इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां जो हैं ख़ास तौर पे उनको बनाने में दुश्वारी का सामना उनको करना पड़ सकता है। इस वजह से वो पूरी दुनिया के अंदर मारे मारे फिर रहे हैं, और पाकिस्तान के अंदर जो सर्वे हुए हैं उसमें रेयर अर्थ मिनरल्स जो हैं वो इन्हीं एरियाज़ के अंदर मौजूद हैं जहाँ पे इस वक्त दहशत गर्दी हो रही है। नाज़रीन, हक़ाइक़ और चीज़ें आप अगर समझेंगे तो आपको स्टोरी पूरी समझ आ जाएगी। कड़ी से कड़ी मिलाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। नाज़रीन, भारत की जानिब से अरबों डॉलर अफ़गानिस्तान के अंदर और उसके बाद पाकिस्तान में दहशत गर्दी को फैलाने के लिए लगाया गया ताकि ये यहाँ पे अपने कदम मजबूत कर सकें, और ये जो एरिया बहुत ज़्यादा अहम है पाकिस्तान के लिए, उस एरिया को डिस्टेबलाइज कर दिया जाए, उस एरिया को शोरश ज़दा कर दिया जाए ताकि दुनिया की कोई भी इन्वेस्टमेंट करने वाली कंपनीज यहाँ पे कदम ही न रखें। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका जो है वो मैंने आपको बताया था कि तकरीबन 10 अरब डॉलर तक की सरमायाकारी पाकिस्तान में जो रिकोडेक का जो इलाका है वहाँ पर करने जा रहे हैं, और वहाँ पे अमेरिका जो है, अमेरिकी कंपनियाँ, उनके साथ मामलात उन्होंने क्लियर कर लिए हैं और अब वहाँ से 2028 के अंदर प्रोडक्शन स्टार्ट हो जानी। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान के अंदर जो इकोनॉमिस्ट ने अभी एक रिसेंटली रिपोर्ट आज जारी की है जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में गोल्ड का मरकज़ बनने जा रहा है, और जो गोल्ड है वो जो फेज़ 1 के अंदर जो तखमीना लगाया गया वो तकरीबन पाकिस्तान को 150 अरब डॉलर का जो सोना तांबा जो है वो निकलेगा, और इसके अलावा जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं उनकी मिकदार बहुत ज़्यादा है इन एरियाज़ के अंदर। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के अकाउंट से जिन कुछ तस्वीर और कुछ नक्शे जारी किए गए थे जिसमें उन्होंने कहा जी कि ये वाला जो इलाका है ये हम पाकिस्तान से अलग कर देंगे, इसको हम तोड़ देंगे। तो उनके जो घनौने मंसूबे हैं उनके पीछे आप स्टोरी को अगर समझेंगे तो इन इलाकों के अंदर दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ और दहशत गर्दों को सपोर्ट करने वाले जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसकी अगर आप बाक़ियात को देखें तो आपको पता चलेगा कि ये अपने ज़ाती मुफादात के लिए पाकिस्तान के कौमी मुफादात को नुकसान पहुंचा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के कौमी मुफादात क्या हैं कि अगर ये जो रिकोडेक का जो इलाका है वहाँ पर 75,000 के करीब तो नौकरियाँ पैदा होंगी सिर्फ, लेकिन इसके अलावा जो इसका 50% पाकिस्तान को मिलेगा तो उससे आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान के तो सारे कर्जे उतर जाएंगे, पाकिस्तान की तो टेंशनें ख़त्म हो जाएंगी। पाकिस्तान के अंदर ये जो गोल्ड इस वक्त पूरी दुनिया की मार्केट के अंदर इतना ज़्यादा बीफ अप हुआ है, इतनी ज़्यादा उसकी कीमतें चल रही हैं, अगर पाकिस्तान जो है, पाकिस्तान की ये जो फेज़ 1 के अंदर निकलने वाला गोल्ड है 150 अरब डॉलर का वो मार्केट में फेंका जाए तो उससे एक तो ज़र मुबादला और दूसरा इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि कितना बड़ा जो है वो ये गोल्ड की मार्केट के अंदर पाकिस्तान जो है वो अपना मुकाम बना सकता है। तो अब नाज़रीन भारत की जानिब से अफ़गानिस्तान के साथ भी एक मुआहिदा किया गया, उस मुआहिदे के तहत
کیا یہ جانے لگا ہے کہ افغانستان کے اندر جو ریئر ارتھ منرلز ہیں وہ بھارت کی کمپنیاں جو ہیں وہ تلاش کریں گی اور تلاش کر کے اس کا جو حصہ ہے وہ افغانستان کی حکومت کو دیں گی، یعنی اس کو ریفائن کریں گی۔ اب پاکستان نے جو امریکہ کو ریئر ارتھ منرلز کی تلاش کے حوالے سے آفر کی ہے اور اس کے علاوہ جو پسنی کا علاقہ ہے وہاں پہ بندرگاہ بنانے کے حوالے سے بات کی، تو اب آپ کو سٹوری سمجھ آنا شروع ہو جائے گی۔ اس وقت ان علاقوں میں شورشیں برپا کرنے کا مقصد انڈیا کا یہ ہے کہ ان علاقوں سے پاکستان فائدہ حاصل نہ کر سکے، اور پاکستان کے اندر ناظرین جو بھی جو پولیٹیکل جماعتیں، مذہبی جماعتیں، یہ جو شورشیں ہوتی ہیں یہ ملک کو نقصان پہنچاتی ہیں، یہ ملک کے نفع کے اندر بالکل بھی نہیں ہو سکتی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ملک کے اندر ایک بہت بڑا ایونٹ اگلے سال ہونے جا رہا ہے جس میں جو چائنا ہے اس کا پریزیڈنٹ پاکستان آ رہا ہے، رشیا کا پریزیڈنٹ پاکستان آ رہا ہے، یعنی ایس سمٹ ہونے جا رہا ہے۔ تو پاکستان جو ہے اس کے لیے یہ والی چیزیں بالکل بھی بہتر نہیں ہے۔ اب رہی بات امریکہ کی، تو امریکہ کو اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ ان علاقوں کے اندر یہ شورشیں برپا کرنے کے پیچھے حقائق کیا ہیں۔ امریکہ جو افغانستان کے اندر 20 سال تک بیٹھا رہا، تو اس کے پیچھے حقائق ان کے کیا تھے، ان کی کیا کیا جو ہے وہ ضرورتیں تھیں اور کیا کیا ان کے منصوبے تھے، وہ تو عملی جامہ نہیں پہنائے جا سکے، چور راستوں سے تو داخل نہیں ہونے دیا گیا۔ لیکن اب جو ہے وہ جس طریقے سے امریکہ پاکستان میں داخل ہونا چاہ رہا ہے تو وہ پاکستان کے لیے بھی قابل قبول ہے۔ امریکہ ناظرین اس وقت اس کی نظریں پاکستان میں جو ریئر ارتھ منرلز ہیں، جو کہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایک ایسا طوطا ہے جس کے اندر امریکہ کی جان ہے، تو غلط نہیں ہوگا، کیونکہ جتنی بھی اس وقت پوری دنیا کے اندر ریکوائر ہو رہی ہیں چیزیں یا الیکٹرانک کے اوپر، آپ پہلے دیکھیں ایک وقت تھا کہ جب جو بلیک گولڈ ہے، یعنی جو تیل ہے جن ممالک سے نکلا، ان ممالک نے بہت زیادہ ترقی کی، ان کی جو اکانومی ہے وہ بہت زیادہ مضبوط ہوئی۔ لیکن اب جو صورتحال ہے وہ یہ بنی ہے کہ یہ جو پاکستان ہے اس کے اندر یہ گولڈ کے ذخائر اور اس کے بعد تانبے کے اور دیگر جو معدنیات ہیں وہ اتنی آؤٹ کلاس قسم کی ہیں کہ جس سے نہ صرف بلوچستان ترقی کرے گا، کیونکہ صوبے کا اس میں حصہ ہے نا، یعنی جو 50% ہے اس میں 50% تو ان کمپنیز کا ہوگا اور 50% وفاقی حکومت کا اور 50% صوبائی حکومت کا ہوگا۔ یعنی اگر وہ اس کو ملتا ہے تو یہ بلوچستان آپ اندازہ لگائیے کہ کس لیول پہ ترقی کر سکتا ہے۔ لیکن اس وقت جو مفاد پرست ٹولے ہیں وہ دشمن کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ ناظرین، کراچی میں بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا ایک اہم ترین ایجنٹ گرفتار ہوا ہے، جس سے وہ نقشے برآمد ہوئے ہیں کہ وہ اسی ایریا کے اندر جہاں پہ ریکوڈ کا جو علاقہ ہے وہاں پہ ان ایریاز کو مارک کیا گیا ہے، اور انہی ایریاز کے اندر شورشیں برپا کرنے کے لیے دہشت گردانہ کارروائیاں جو ہیں وہ شروع کروانے کی اس وقت بھارت نے کوشش کی ہے۔ اور جو نئی انہوں نے لہر شروع کرنی ہے اب، جس پہ بھارت کہہ رہا تھا کہ ہم پاکستان کا یہ علاقہ الگ کر دیں گے، ہم جغرافیہ بدل دیں گے، یہ کر دیں گے، تو پاکستان نے واضح طور پہ کہا ہے کہ پاکستان کی ایک ایک انچ زمین کی حفاظت کے لیے ہم سینکڑوں جانیں قربان کریں گے، لیکن دشمن کو اس کے گھنونے منصوبوں میں کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ناظرین، بھارت کی خفیہ ایجنسی را کا جو ایجنٹ پکڑا گیا اس سے بھی بڑے خوفناک انکشافات ہوئے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ اس وقت پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے مغربی بارڈر پہ ڈیرے جما رہا ہے افغانستان کی خفیہ ایجنسیوں کے ساتھ مل کر، اور آنے والے دنوں کے اندر ناظرین آپ کو ان ایریاز کے اندر زیادہ دباؤ محسوس ہوگا۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ پاکستان کے لیے جو چند ٹکوں کے لیے بکیں گے وہ ذلیل و رسوا ہوں گے، اور جو پاکستان سے محبت کرنے والے لوگ ہیں وہ پاکستان کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے۔ دشمن کی سازشوں کو سمجھیں اور جو حقائق آپ تک پہنچایا جاتے ہیں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ڈاکٹر علی کو اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔